हमारे ना दिल दिमाग पे ना कुछ ऐसे बोझ होते हैं कि उनको जितनी जल्दी हम अपने सर से उतार दें ना हमारे लिए इतना अच्छा होता है। हम इतने पुरसुकून ज़िंदगी गुज़ार सकते हैं। जितना उन बोझों को हम लेके चलते रहेंगे इतना ही हम उस बोझ के तले दब जाएँगे और एक दिन आहिस्ता-आहिस्ता कम हम उस बोझ का वज़न इतना हो जाएगा कि हम उसके नीचे आ जाएँगे, ख़त्म हो जाएँगे, हमारी ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी। तो कोशिश करें कि आपके सर पे जितने बोझ होते हैं ना, जो टेंशन वाले, जो आपको सुकून से नहीं रहने देते, जो आपका सुकून खराब करते हैं, उनको उतार फेंकें, उनको फेंक दें। उनको सोचने की, अपने सर पे सवार करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये आपको जीने नहीं देंगे और इनके बगैर ना आप बहुत सुकून से ज़िंदगी गुज़ार सकते हैं। लेकिन कुछ ख़वातीन ऐसी होती हैं, कुछ सिस्टर ऐसी होती हैं कि जो ना इनके साथ चलती रहती हैं। फिर जब वो चलती रहती हैं, एक दिन ऐसे होता है कि वो तंग आ जाती हैं, वो थक जाती हैं, वो हार जाती हैं अपनी ज़िंदगी से और अपनी ना खुशियाँ कहीं ख़त्म कर देती हैं, कहीं उन्हें नज़र नहीं आती। तो कोशिश करें जो चीज़ आपको परेशान करती है, तंग करती है, उसको अपनी ज़िंदगी से निकाल दें। अच्छा, ज़िंदगी से निकालना ना बड़ा मुश्किल काम होता है। ये ना बड़ा मुश्किल लग रहा होता है कि हम इसको निकाल देंगे तो पता नहीं क्या होगा, लेकिन अगर आप नहीं निकालेंगी ना तो आहिस्ता-आहिस्ता आप पागल हो जाएँगी, क्योंकि जो चीज़ें मेंटली तौर पे डिस्टर्ब करती हैं ना, वो आपका सुख, चैन, खुशियाँ हर चीज़ ख़त्म कर देती हैं। मेंटली तौर पे जब आप डिस्टर्ब होते हैं ना, तो आपने करना कुछ होता है, आप कुछ करते हैं। फिर आप ऐसे करते हैं कि आपके रिश्ते बनते नहीं हैं, खराब होते हैं। बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं। मेंटली जो चीज़ें स्ट्रेस देती हैं ना, हम उनसे जितनी जल्दी छुटकारा पा लें ना, जितनी जल्दी जान छुड़वा लें ना, इतना हमारे लिए बहुत अच्छा होता है। आज वो उन्हीं बोझ के बारे में बात करूँगी जो आपको कभी भी खुश नहीं रहने देते, और जब आप इन्हें अपनी ज़िंदगी से निकाल देंगे ना, यकीन करें आपकी ज़िंदगी जो है ना मुतमिन हो जाएगी, खुशहाल हो जाएगी, पुरसुकून हो जाएगी। तो जो सबसे पहला जो हमारा पॉइंट है ना, वो ये है कि दूसरों को ना खुश करना छोड़ दें। जब तक आप दूसरों के पीछे भागते रहेंगे ना, अच्छा, जब हम ससुराल में, जिनकी शादियाँ होती हैं, ससुराल में जाती हैं ना, तो सबकी ना खुशियों का बहुत ज़्यादा वो ख़्याल करती हैं। सुबह उठती हैं, सबके लिए नाश्ता बनाती हैं और घर के काम करती हैं, और अगर कोई छोटी-सी भी वो मिस्टेक कर जाती हैं ना, तो उनको ना ढेरों बातें सुनने को मिलती हैं। फिर क्या होता है कि वो डिसहार्ड हो जाती हैं। तो इंसान ना, अच्छा, कुछ बहुत सारी फीमेल ऐसी होती हैं ना, जब नए घर में जाती है ना, तो उनको उनको समझ ही नहीं आती कि हमने किस तरह, जो छोटी एज की होती हैं, जो तो मैच्योर होती हैं, समझदार होती हैं, उनको पता होता है कि हमने सबको कैसे डील करना है, हमने कैसे रहना है और हमने सब कैसे मैनेज करना है। आप किसी का जितना मर्ज़ी कर लें ना, कभी भी कोई खुश नहीं होता। आप छोटी-सी गलती करें ना, वो आपकी सारी अच्छाइयाँ भूल जाएँगे और आपकी वही हामी लेके फिरते रहेंगे कि तुमने ऐसे किया था, ऐसे किया था। आप दूसरों को खुश करने के लिए अपनी ज़ात को खो देते हैं, और कुछ तो मैंने अपनी लाइफ़ में कुछ इतनी अच्छी भी लड़कियाँ देखी हैं कि वो अपने बच्चों तक को भी खो देती थी अपनी ससुराल की खातिर। कि उनके कामों में इतनी लगी होती थी कि उनको ये भी नहीं पता होता था कि मेरा बच्चा रो रहा है, उसने फीडर पीना है, या उसको भूख लगी है, उसने खाना खाना है, उसने वॉशरूम जाना है। इवन वो खुद को भी खो देती थी, लेकिन फिर भी उनकी तारीफ़ नहीं की जाती थी। तो इसकी एग्ज़ाम्पल यही है कि आप जितना भी कर लें ना, जिसके लिए भी कर लें, कोई कभी भी खुश नहीं होता कि ये मेरे लिए बहुत करे। हम ना कुर्बानियाँ, सबसे ज़्यादा मेन चीज़ ना ख़वातीन पे आती है, वो इतनी कुर्बानियाँ देती हैं, अपना वक़्त ज़ाया करती हैं, अपनी जवानी ज़ाया करती हैं, अपना हुस्न जो है सबसे मेन चीज़ है उसको ज़ाया करती हैं, हर वक़्त उनके लिए अवेलेबल रहती हैं, उनके सारे काम करती हैं। फिर जब कोई उनको एप्रिशिएट नहीं ना करता, वो स्ट्रेस का शिकार होती हैं और आहिस्ता-आहिस्ता ना फिर वो डिप्रेशन में चली जाती हैं। सबसे ज़्यादा जो रीज़न डिप्रेशन की है ना, वो दूसरों को खुश करने के चक्करों में होती है। जब आप दूसरों को खुश करते रहते हैं ना, कि ये खुश हो जाए, ये मुझे कुछ कहे ना, आज नहीं तो हो सकता है कल मेरी तारीफ़ कर दे। कुछ ने ऐसा माइंड फिक्स किया होता है कि यार, कोई अगर उनको समझाएँ ना कि अगर यार कोई खुश नहीं हो रहा तो छोड़ दो, आप ऐसे क्यों कर रही हो? आप उनको उनके हाल पे छोड़ दो, को सारा कुछ खुद करे। तो वो कहती है, नहीं कोई बात नहीं यार, मैं कर रही हूँ ना, तो हो सकता है आज नहीं तो कल मुझे इस चीज़ का सिला मिले। तो इसका सिला आपको कभी भी नहीं मिलना, आप सारी ज़िंदगी भी तबाह कर देना, तो किसी ने इस चीज़ का आपको ना सिला नहीं देना, आपको मेडल नहीं देना कि आपने हमारी खातिर बहुत सारी कुर्बानियाँ दी हैं, बहुत वक़्त ज़ाया किया है और आप हमारे लिए सब कुछ कर रही हैं, तो आपको सैल्यूट है, आपको सलाम है। किसी ने आपको मेडल नहीं देना ये।
تو آپ اپنے بارے میں سوچیں، تھوڑا اپنا خیال کریں، آپ ہوں گی تو سب کچھ ہوگا، آپ نہیں ہے آپ کو دوسروں کو آپ چھوڑیں نا، آپ کم از کم یہ سوچیں کہ آپ کے جو بچے ہیں نا ان کو بہت ضرورت ہے، آپ کا جو گھر ہے اس کو بہت ضرورت ہے، آپ کے شوہر ہیں ان کو بہت ضرورت ہے آپ کی۔ جب آپ ٹوٹ کے بکھر جائیں گے نا، آپ اتنی سٹریس میں چلی جائیں گی تو آپ کو کچھ سمجھ ہی نہیں آئے گی، پھر آپ کے جو اپنے ذاتی اور پیارے رشتے ہوں گے نا آپ ان کو بھی کھو دیں گی۔ نیکسٹ جو ہمارا ایک ہے کہ لوگ کیا کہیں گے۔ لوگ کیا کہیں گے؟ لوگ وہی کہیں گے جو انہوں نے کرنا ہے، جو ان کا کام ہے۔ خالق کا خوف دل سے نکال کر مخلوق کا خوف دل میں بسایا ہوا ہے کہ اگر میں یہ کام کروں گا یا نہیں کروں گا تو مجھے لوگ کیا کہیں گے۔ لوگوں کی نا ہمیں بڑی پرواہ ہوتی ہے کہ لوگ کیا کہیں گے، اگر ہم نے کچھ گھر میں چیز لے کے آئے ہیں تو لوگ کیا کہیں گے، اگر ہم نے ایون کہ کچھ پہننا ہے تو ہم لوگوں کو دیکھ کے پہنیں گے کہ اچھا ہم یہ نہیں پہنتے، یہ پہن لیتے ہیں، چاہے ہمیں وہ چیز کتنی ہی پسند کیوں نہ ہونا، لیکن ہمارے مائنڈ میں یہی ہوگا نہیں نہیں میں یہ نہیں پہنتی، پتہ نہیں لوگ کیا کہیں گے۔ اپنی خوشیوں کو، اپنی جو آپ کی پرسنل رائے ہوتی ہے اس کو دفن کر دیتے ہیں لوگوں کی خاطر کہ لوگ کیا کہیں گے نا۔ تو پلیز اپنی لائف میں نا یہ چھوڑ دیں کہ لوگ کیا کہیں گے، آپ کو جو اچھا لگتا ہے آپ وہ کھائیں، جو اچھا لگتا ہے آپ کو وہ پہنیں، جو آپ کا دل کرتا ہے نا آپ وہ کریں، آپ لوگوں کو چھوڑ دیں۔ لوگ کبھی بھی آپ سے کبھی بھی مطمئن نہیں ہوگا، آپ جو مرضی کر لیں، انہوں نے باتیں کرنی ہے، لوگوں کا کام ہے چگلیاں کرنی ہے وہ کرتے ہیں، آپ کی پیٹھ پیچھے باتیں کرنا وہ کرتے ہیں، آپ چاہے ان کے سونے کے بھی بن کے آ جائیں نا، لوگ پھر بھی باتیں کرتے ہیں۔ تو لوگوں کی پرواہ چھوڑ دیں، بالکل چھوڑ دیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ خود کو خوش رکھ سکیں، خود کو پرسکون رکھ سکیں، تو آپ اپنی خواہشات پہ دھیان دیں، لوگوں کو چھوڑ دیں۔ نیکسٹ جو ایک نا ہمارا بوجھ ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ ہم نا کمپیریزن بہت زیادہ کرتے ہیں کہ اس کے گھر میں یہ چیز ہے میرے گھر میں بھی ہونی چاہیے، اس نے یہ لے لیا ہے تو میرے پاس بھی ہونا چاہیے۔ اچھا ایون کہ کچھ لوگ میں نے ایسے دیکھے ہیں کہ اگر انہوں نے کوئی بڑی سی چیز لے لی ہے نا، فار ایگزامپل اگر انہوں نے آٹومیٹک مشین لے لی ہے یا پھر انہوں نے بڑا فریج لے لیا یا کچھ اور انہوں نے لے لی ہے، تو جو سامنے والا نا وہ کہے گا اس نے یہ چیز لی ہے تو مجھے بھی یہ لے کے دو، مطلب اپنے ہسبینڈ، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں نا وہ افورڈ نہیں کر سکتے، لیکن ان کی جو بیویاں ہوتی ہیں نا وہ شوہروں کو اتنا تنگ کرتی ہیں کہ اس نے فلاں چیز لی ہے اور مجھے بھی وہی سیم چاہیے، اسی طرح کی چاہیے۔ تو جو کمپیریزن والا کام ہے نا یہ چھوڑ دیں، آپ کے پاس جو ہے جتنا ہے ہمیشہ اس میں خوش رہیں، جس کے پاس جو ہے اس کو لینے دیں نا۔ دیکھیں آپ یہ دیکھیں کہ اس نے کتنی محنت سے لیا ہوگا، آپ بھی محنت کریں، ہاں کاپی ضرور کریں، ان کو فالو ضرور کریں، لیکن کمپیریزن کبھی بھی نہ کریں۔ کمپیریزن میں، فالو میں اور کاپی میں بہت فرق ہے۔ فالو کا ہوتا ہے کہ آپ محنت کریں اور آپ بھی وہ چیز حاصل کریں جو دوسرے نے حاصل کی ہے، لیکن کمپیریزن آج کل اتنا زیادہ کہ اگر کسی نے ایون کہ کوئی سوٹ لے لیا نا، اچھا لگ رہا ہے آپ کو، تو آپ کی بچیاں یا اچھا یہ نا جیسی مدرس کی ہیبٹ ہوں گی نا ویسی سیم بچوں میں بھی ہوتی ہے، کچھ کی بچیاں اتنا تنگ کریں گی کہ مجھے نہیں پتا اس نے فلاں چیز لی ہے تو مجھے بھی چاہیے، میری فرینڈ نے یہ چیز لی ہے تو مجھے بھی چاہیے۔ یہ چیزیں نا گھر سے بچے بھی سیکھتے ہیں اور اپنی مدر سے سیکھتے ہیں، یا کوئی بڑی سسٹر ہے اس نے مدر سے، اور یہ پھر نا یہ اتنی خراب چیز ہے نا کمپیریزن والی، کبھی ایسا وقت بھی ہوتا ہے کہ انسان نہیں لے سکتا، اور پھر بچے اتنا تنگ کرتے ہیں یا آپ کی بیوی ہے وہ اتنا تنگ کرے گی کہ مجھے یہ چیز چاہیے، اس نے لی ہے، تو انسان نہیں افورڈ کر سکتا۔ یہ جو کمپیریزن والا بوجھ ہے نا اس کو کبھی نہ، اور یہ آپ کو سکون سے نہیں رہنے دیتا، یہ آپ کے مائنڈ میں 24 گھنٹے چلتا رہتا ہے تب تک جب تک آپ وہ چیز لے نہیں لیتی، جب تک وہ چیز آپ کے پاس نہیں آ جاتی نا، تو آپ کے دماغ میں چلتا رہتا ہے، اور جب آپ کے پاس نہیں آتی پھر کیا ہوتا ہے کہ آپ ڈس ہارڈ ہو جاتی ہیں، اور پھر آپ مینٹلی طور پہ سٹریس لیتی ہیں، اور اس طرح کیا ہوتا ہے کہ آپ آہستہ آہستہ کر کے نا ڈپریشن میں چلی جاتی ہیں، اور ڈپریشن بہت خطرناک چیز ہے، بہت بری چیز ہے، اس سے ہمیشہ دور رکھیں۔ اور یہ ہماری نا جو ہم فضول کے بوجھ لے کے پھرتے ہیں نا اپنے دماغ پہ، یہ انہی کی وجہ سے آتا ہے۔ آپ کے پاس جو ہے اللہ نے اب بہت لوگوں سے بہتر آپ کو نوازا ہوا ہے نا، آپ ان کو دیکھیں، آپ دوسروں کو نہیں دیکھیں کہ اس کے پاس کیا ہے اور اس کے پاس کیا نہیں ہے، اور ہمیشہ آپ کی جو پرسنل باتیں ہوتی ہیں نا وہ کبھی بھی کسی کے ساتھ شیئر نہ کریں۔ اس سے کیا ہوتا ہے کہ کچھ لوگوں کی اتنی بری ہیبٹ ہوتی ہے کہ وہ آپ کو ایسے باتوں میں الجھاتے ہیں نا کہ آپ کے گھر کی ساری باتیں نکلوا لیتے ہیں، پھر کیا کرتے ہیں وہ جگہ جگہ بیٹھتے ہیں اور پھر آپ کی باتیں کرتی ہیں، جب آپ وہ باتیں آپ کے گھر تک پہنچتی ہیں نا تو پھر آپ کے گھر والوں کے ساتھ کیا ہوتا ہے، بحث ہوتی ہے، لڑائی ہوتا ہے، جھگڑا ہوتا ہے، آپ کا جو ریلیشن شپ ہے نا وہ خراب ہوتا ہے۔ تو کوشش کریں کہ اپنی جو باتیں ہیں نا وہ کبھی بھی دوسروں کو نہ بتائیں، بلکہ اپنے آپ کو نا لوگوں سے تھوڑا آئسولیٹ کر لیا کریں، بلا وجہ گپ شپ کرنے والے دوستوں اور رشتہ داروں سے نا فاصلہ رکھیں، کیونکہ یہ دوستیاں نا
तब तक होती हैं जब तक आप पे ना अच्छा वक़्त है। तो इससे क्या होता है कि इन ऐसे लोगों से दूर रखें, इससे पहले कि आपके ताल्लुकात खराब हो, एक-दूसरे से दिल खराब हों और आपके रिश्ते खराब हों। ये वो बोझ थे जो हम फ़िज़ूल में अपने दिमाग में बिठा के ना इनका बोझ उठाए रखते हैं और इससे अपनी जो मुश्किलात हैं उनको बढ़ाते हैं। आई होप आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो चैनल को लाज़मी सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना ढेर सारा ख़्याल रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।